Now exercise question number 12 part 4. Now this is the equation और इसको हमने क्या करना है, split the reaction into two half reactions. तो स्टूडेंट सबसे पहले आप यहाँ पर डिसाइड कर लें कि रिडक्शन हाफ और ऑक्सीडेशन हाफ कौन सा है. ठीक है, तो ये ऑलरेडी आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पर इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट हो रहा है, तो ये ऑक्सीडेशन होगी और आयरन वाला जो है वो रिडक्शन होगा. तो हम इसको टू हाफ्स में लिख लेते हैं. ये देखिए रिडक्शन हाफ रिएक्शन और ये ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन. नाउ वी विल बैलेंस ईच हाफ रिएक्शन बाय मास एंड चार्ज. तो स्टूडेंट्स आयन इलेक्ट्रॉन मेथड को सॉल्व करने के लिए भी हमारे पास टू वेज थे. हम देखेंगे कि इक्वेशन में हमें इक्वेशन डायरेक्टली सॉल्व हो जाया करेगी या फिर हमें एसिडिक मीडियम की हेल्प लेनी होगी. तो इस इक्वेशन में हमें एसिडिक मीडियम की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि देखिए वन एटम आयरन एटम है, यहाँ पे भी वन आयरन एटम है. ठीक है, तो हमें कोई एसिडिक मीडियम या वाटर डालने की ज़रूरत नहीं है. अब हम इसको बाय चार्ज जो है वो बैलेंस कर लेते हैं सिंपली, यानी रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स में चार्ज देख लें. रिएक्टेंट्स में आपके पास +3 चार्ज है और प्रोडक्ट्स में जो है वो +2 चार्ज है. नाउ वी विल हम क्या करेंगे, हम एक इलेक्ट्रॉन अगर रिएक्टेंट्स में ऐड कर दें तो ये भी हमारे पास +2 हो जाएगा. ठीक है, तो ये देखें 1 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ऐड कर दिया और इस इक्वेशन को हम इस तरीके से लिख देंगे. नाउ वी विल बैलेंस ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन. अब स्टूडेंट्स यहाँ पर भी देखें मास बैलेंस है ऑलरेडी. ठीक है, 1 जो है वो SN10 मॉलिक्यूल है और यहाँ पे भी. ठीक है, और अब हमने चार्ज बैलेंस करना है तो हम रफ साइड पे रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स के चार्जेस को देख लेते हैं. रिएक्टेंट्स में हमारे पास +2 चार्ज है और प्रोडक्ट्स में हमारे पास +4 चार्ज है. ये अब हमारे पास ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन है. तो देखिए ऑक्सीडेशन हाफ में हमेशा प्रोडक्ट्स वाली साइड पे इलेक्ट्रॉन्स हम डालते हैं. ठीक है, क्योंकि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा होता है. तो विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर हम 2 इलेक्ट्रॉन्स प्रोडक्ट में ऐड करते हैं तो उसका चार्ज रिएक्टेंट्स के चार्ज के इक्वल हो जाएगा. तो ये देखिए यहाँ पर हम 2 इलेक्ट्रॉन्स ऐड कर देते हैं और इस इक्वेशन को हम इस तरीके से लिखेंगे. अब स्टूडेंट्स जो है वो मेन स्टेप हमने कर लिया है. अब हमने इलेक्ट्रॉन्स बैलेंस करने हैं तो हमने सिर्फ फर्स्ट इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई करना है ताकि हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो 2 हो जाएं. ठीक है, सेकंड इक्वेशन को हमने कुछ नहीं करना, फर्स्ट इक्वेशन को मल्टीप्लाई बाय 2 से करना है. ठीक है, तो वो थर्ड इक्वेशन में कन्वर्ट हो जाएगी और सेकंड इक्वेशन को एज इट इज लिखना है. एंड इन द लास्ट स्टेप वी विल ऐड बोथ हाफ रिएक्शंस. ये देखें दोनों हाफ इक्वेशंस को हमने ऐड कर दिया. अब हमारे पास यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो कट ऑफ हो जाएंगे और रिमेनिंग इक्वेशन को हमने लिख लिया. नाउ दिस इज बैलेंस्ड इक्वेशन बाय मास एंड चार्ज. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 12 पार्ट 5. स्टूडेंट्स दिस इज द इक्वेशन और इस इक्वेशन को हम ऑलरेडी एग्जाम्पल नंबर 12.7 में सॉल्व कर चुके हैं. ये क्वेश्चन रिपीट हो गया. ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 पार्ट 6. बैलेंस द इक्वेशन. दिस इज द इक्वेशन. अब हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि हमारे पास रिडक्शन कौन सी हो रही है और ऑक्सीडेशन कौन सी हो रही है. ठीक है, तो क्लोरीन में आप सिंपली देख लें एक क्लोरीन एटम -1 से 0 ऑक्सीडेशन में जा रहा है. ठीक है, तो इसका मतलब है कि देखिए माइनस का साइन तो छोटा होता है ना, 0 बड़ा होता है. इसका मतलब है इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन हो रही है. ठीक है, तो इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो क्या होता है, ऑक्सीडेशन होती है. ठीक है, तो इसका मतलब है कि ये वाला पार्ट जो है वो हमारे पास क्लोरीन वाला पार्ट ऑक्सीडेशन वाला है और क्रोमियम वाला पार्ट जो है वो रिडक्शन वाला है. स्प्लिट द रिएक्शन इनटू 2 हाफ्स, रिडक्शन हाफ इक्वेशन एंड ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन. ठीक है, नाउ सेकेंड स्टेप इज बैलेंस ईच हाफ रिएक्शन बाय मास एंड चार्ज. तो हम सबसे पहले रिडक्शन हाफ को बैलेंस कर लेते हैं. स्टूडेंट्स अब हम रिडक्शन हाफ इक्वेशन को बैलेंस करने लगे हैं. ठीक है, और इसको सबसे पहले हम बाय मास बैलेंस कर लेते हैं. देखें क्रोमियम के 2 एटम्स हैं और यहाँ पर क्रोमियम का 1 एटम है, तो हमने ये 2 एटम्स कर लिए. और ऑक्सीजन के रिएक्टेंट्स में 7 है और प्रोडक्ट में है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, वाटर की हेल्प ले लेते हैं और 7 वाटर मॉलिक्यूल्स डाल देते हैं क्योंकि हमें 7 ऑक्सीजन बैलेंस करने थे. अब जब 7 ऑक्सीजन बैलेंस किए तो 7 to 14 हाइड्रोजन ज़्यादा हो गए हैं जो कि इन द फॉर्म ऑफ प्रोटॉन हम रिएक्टेंट साइड पे लिख लेंगे. ठीक है, तो अब ये इक्वेशन बाय मास बैलेंस हो चुकी है और अब हम इसको जो है वो इसका चार्ज रफ वर्क पे बैलेंस कर लेते हैं. देखिए यहाँ पर क्या है 14 और ये प्लस है. ठीक है, तो इसका मतलब है
+14 اور یہاں پہ آپ کو -2 نظر آ رہا ہے تو -2 تو اس کا مطلب ہو گیا +12. اور دوسری سائڈ پہ واٹر میں کوئی چارج نہیں ہے اور یہ +3 ہے اور یہ 2 ہے تو یہ آپس میں ملٹیپلائی ہو جائیں گے اور ہمارے پاس آنسر آ جائے گا 3 × 6. اب +12 اور +6 کو کیسے ہم بیلنس کریں گے؟ ود دا ہیلپ آف الیکٹرانس. ہم کیا کریں گے؟ الیکٹران نیگیٹو چارج ہوتا ہے نا، تو اگر ہم 6 الیکٹرانز ریئیکٹنٹ سائڈ پہ ایڈ کریں تو یہاں پہ بھی 6 آ جائے گا اور یہاں پہ بھی 6 آ جائے گا. ٹھیک ہے، تو ہم یہاں پر 6 الیکٹرانز ایڈ کر دیتے ہیں. تو کیونکہ یہ ریڈکشن ہاف ہے تو آپ نوٹ کیجئے گا کہ ہمیشہ آپ ریڈکشن ہاف میں الیکٹرانز ایڈ کرتے ہیں، کیونکہ ریڈکشن کیا ہوتا ہے؟ جر، یعنی ریڈکشن کیا ہوتا ہے؟ گین آف الیکٹران. ٹھیک ہے، تو ہمیشہ ریئیکٹنٹس والی سائڈ پہ الیکٹران ایڈ کریں گے. اور کیا کہتے ہیں، آکسیڈیشن میں آپ ہمیشہ پروڈکٹ والی سائڈ پہ الیکٹرانز ایڈ کریں گے. تو اس ایکویشن کو ہم اس طریقے سے لکھ دیتے ہیں. اب ہم آکسیڈیشن ہاف کو بیلنس کر لیتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس آکسیڈیشن ہاف کو بیلنس کرنے کے لیے دیکھیں ہمارے پاس یہاں پر ریئیکٹنٹ میں 1 کلورین ہے، پروڈکٹ میں 2 ہیں، تو ان کو ہم بیلنس کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں اب یہ بائی میس بیلنس ہو چکا ہے، یعنی اس میں ہمیں آکسیڈیشن میں ہمیں واٹر یا پروٹونز کی ہیلپ لینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایسیڈک میڈیم کی ہیلپ لینے کی ضرورت نہیں تھی. اب ہم اس کا چارج بیلنس کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، ریئیکٹنٹس اور پروڈکٹس میں چارج بیلنس کر لیتے ہیں. ریئیکٹنٹس میں دیکھیں 2 اور یہ -1 تو کیا ہو گیا چارج؟ -2 اور پروڈکٹ میں کوئی چارج نہیں ہے. تو اب ہم کیا کریں گے؟ with the help of electron ہم کیسے کریں گے؟ اگر ہم پروڈکٹ میں 2 الیکٹرانز ڈال دیتے ہیں تو اس کا بھی چارج -2 ہو جائے گا. تو ہم اس کو یہاں پر 2 الیکٹرانز پروڈکٹ میں ایڈ کر دیتے ہیں. تو اس ایکویشن کو ہم اس طریقے سے لکھ لیں گے اور ہم نے اس کو نام دے دیا ایکویشن نمبر 2 کا. تو اب تھرڈ سٹیپ بالکل ایزی ہے. ٹھیک ہے، ہم نے الیکٹرانز ایکولائز کرنا ہے تو فرسٹ ایکویشن کو ہم کچھ بھی نہیں کریں گے اور سیکنڈ ایکویشن کو ہم 3 سے ملٹیپلائی کر دیں گے ہول ایکویشن کو. ٹھیک ہے، اس کو بھی 3 سے ملٹیپلائی کریں گے اور اس کو بھی اور اس کو بھی. ٹھیک ہے، تو یہ 3 × 6 ہو جائے گا، یہ 3 ہو جائے گا 3 کلورین اور یہ 6 الیکٹران ہو جائیں گے. تو یہ دیکھ لیں ہمارے پاس. اور اب لاسٹ سٹیپ میں ہم نے کیا کرنا ہے؟ ایڈ بوتھ ہاف ریئیکشنز. تو دونوں کو ہم نے ایڈ کر لینا ہے. الیکٹرانز جو ہیں وہ کٹ آف ہو جائیں گے اور باقی تمام جو بھی ہمارے پاس ریئیکٹنٹس اینڈ پروڈکٹس رہ گئے ہیں ہم ان کو ایکویشن میں لکھ لیں گے. ٹھیک ہے، ناؤ دس از بیلنسڈ equation by mass and charge. Next is question number 12 part 7. This is the equation. اب اسٹوڈنٹس اس کو ہم نے 2 ہافس میں ڈیوائڈ کرنا ہے. تو سب سے پہلے ہم چیک کر لیتے ہیں کہ آیوڈین جو ہے وہ کس آکسیڈیشن سٹیٹ سے -1 میں آ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو IO3- میں ایک آکسیجن کا -2 ہوتا ہے تو 3 کا کیا ہو جائے گا؟ -6. ٹھیک ہے، تو ہم یہاں پر آیوڈین کے اوپر کیا لگائیں گے کہ باہر ہمارے پاس -1 چارج آنا چاہیے، +5 لگائیں گے. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے آیوڈین +5 سے -1 میں جا رہا ہے تو یہ ڈیکریز ہو رہی ہے. تو IO3 والا جو پارٹ ہے IO3-1. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس ریڈکشن والا پارٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو دوسرا والا آٹومیٹکلی ہمارے پاس آکسیڈیشن والا پارٹ ہو جائے گا. تو اس طریقے سے ناؤ سیکنڈ اسٹیپ از بیلنس ایچ ہاف ریئیکشن بائی میس اینڈ چارج. ٹھیک ہے، تو ہم پہلے اس کو بیلنس کر لیتے ہیں. اب اسٹوڈنٹس ہمارے پاس یہاں پر یہ ریڈکشن ہاف کا ہے. دیکھیں آیوڈین 1 ہے، یہاں پر بھی 1 ہے، بیلنس ہے، لیکن آکسیجن بیلنس نہیں ہے. آکسیجن کو بیلنس کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے؟ 3 آکسیجن کو بیلنس کرنے کے لیے پروڈکٹ میں 3 واٹر کی ہیلپ لے لیں گے. پھر کیا ہوگا کہ ہمارے پاس 3 × 6 ہائیڈروجن زیادہ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، انکریز ہو گئے ہیں اور جن کو ہم نے بیلنس کرنا ہے ان دا فارم آف پروٹونز ریئیکٹنٹ سائڈ پہ. ٹھیک ہے، اچھا اب یہ بائی میس بیلنس ہو چکی ہے ایکویشن اور اب ہم اس کے ریئیکٹنٹس اینڈ پروڈکٹ سائڈ پہ چارجز بیلنس کر لیتے ہیں. دیکھیں 6 اور یہ پلس. ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہو جائے گا؟ +6 اور IO3- کے اوپر صرف -1 چارج ہے تو یہ ٹوٹل +5 آ جائے گا. اور پروڈکٹ والی سائڈ پہ واٹر پہ کوئی چارج نہیں ہے اور آیوڈین کے اوپر -1 چارج ہے. ٹھیک ہے، تو اب ہم +5 اور -1 کو کیسے ایکول کریں؟ with the help of electrons. اگر ہم ریئیکٹنٹ سائڈ پہ، کیونکہ یہ ہمارے پاس ریڈکشن والا پارٹ ہے، IO3- والا ریڈکشن والا پارٹ تھا تو ریئیکٹنٹ والی سائڈ پہ الیکٹرانز ایڈ ہوں گے. تو وہاں پر اگر ہم 6 الیکٹرانز ایڈ کریں تو دونوں کا چارج ایکول ہو جائے گا. تو یہ دیکھیں ہم 6 الیکٹرانز ایڈ کرے ہیں.
اور اب اس ایکویشن کو, ریڈکشن ہاف ایکویشن کو یہ دیکھیں ہم اس طریقے سے لکھ لیں گے. ناؤ وی ول بیلنس آکسیڈیشن ہاف ریئیکشن. ناؤ اسٹوڈینٹس وی ول بیلنس آکسیڈیشن ہاف ریئیکشن. ٹھیک ہے, اس میں دیکھ لیں ہمارے پاس اے ایس آرسینک ایٹم جو ہیں دونوں سائڈ پہ ایکول ہیں. ٹھیک ہے, اب آکسیجن ریئیکٹنٹ سائڈ پہ 3 ہیں اور پروڈکٹ سائڈ پہ 4 ہیں, تو ہم کیا کریں گے, ریئیکٹنٹ سائڈ پہ ایک واٹر کی ہیلپ لے لیں گے, اور جس کی وجہ سے پروٹون زیادہ ہو جائے گا, اور اس کو بیلنس کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے, ہم پروڈکٹ سائڈ پہ 2 پروٹونز لگا دیں گے. ٹھیک ہے, ہائیڈروجن جو زیادہ ہو گئے ہیں وہ ان دا فارم آف پروٹون ہم یہاں پہ شو کریں گے. اب یہ بائی میس بیلنس ہو چکی ہے ایکویشن. اب ریئیکٹنٹس اور پروڈکٹ سائڈ پہ ہم چارج بیلنس کر لیتے ہیں. دیکھیں واٹر کے اوپر کوئی چارج نہیں ہے, اور ASO3- کے اوپر -3 چارج ہے. ٹھیک ہے, اور یہاں پر بھی ہمارے پاس یہ دیکھیں -3 اور +2 چارج ہے. ٹھیک ہے, اور ان کو سولو کریں گے تو -1 آ جائے گا. اب ہم ود دا ہیلپ آف الیکٹرانز ان کو کیسے ایکول کریں گے. ٹھیک ہے, اب یہ آکسیڈیشن ہاف ہے تو ہمیں ظاہری بات ہے پروڈکٹ والی سائڈ پہ الیکٹران ایڈ کرنے ہیں. اس سے بھی ہمیں ایک کلو مل رہا ہے. تو دیکھیں اب ہم 2 الیکٹرانز اگر پروڈکٹ والی سائڈ پہ ڈالیں گے تو وہ بھی -3 چارج شو کر دے گا. دیٹس وائی یہ دیکھیں 3 الیکٹرانز ہم نے یہاں پر شو کر دیے. سوری اسٹوڈنٹس, یہاں پر ہم نے 2 الیکٹرانز ایڈ کیے نا, تو یہاں پر 2 ہی لگائیں گے. ٹھیک ہے, اور اس ایکویشن کو ہم اس طریقے سے شو کر لیں گے. ناؤ تھرڈ پارٹ از ویری ایزی. دیکھیں 6 الیکٹران اور 2 الیکٹرانز کو ایکولائز کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے, صرف سیکنڈ ایکویشن کو 3 سے ملٹیپلائی کریں گے, ہول ایکویشن کو. ٹھیک ہے, یعنی جو ریئیکٹنٹس ہیں اور پروڈکٹس ہیں سب کو 3 سے ملٹیپلائی کریں گے. تو یہ ہم نے یہاں پر لکھ لیا, ملٹیپلائی ایکویشن نمبر 2 with 3. تو یہ دیکھیں فرسٹ ایکویشن اسی طریقے سے لکھی ہے, سیکنڈ کو 3 سے ملٹیپلائی کیا ہے. اب ہمیں یہاں پر نظر آ رہا ہے کہ الیکٹرانز ایکول ہو چکے ہیں. اینڈ ناؤ ان دا فورتھ اسٹیپ, ناؤ ایڈ بوتھ ہاف ریئیکشنز. دونوں کو لکھا اور دونوں کو ہم ایڈ کر رہے ہیں. الیکٹرانز آپس میں کٹ آف ہو جائیں گے, پروٹونز بھی کٹ آف ہو جائیں گے کیونکہ 6 ہیں, اور واٹر بھی فلی کٹ آف ہو جائیں گے. جو ریمیننگ ایکویشن ہے وہ ہم یہاں پر لکھ لیں گے. ناؤ دس از بیلنسڈ ایکویشن بائی میس اینڈ چارج. ناؤ دس از دا لاسٹ پارٹ, کوشچن نمبر 12 پارٹ 8. دس از دا ایکویشن. اور اب ہم پہلے اس میں چیک کر لیتے ہیں کہ کس میں آکسیڈیشن ہو رہی ہے اور کس میں ریڈکشن ہو رہی ہے. دیکھیے کرومیم کا ایک چارج تو ہمیں پتہ ہے, دوسرے کا ہم پتہ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ ایک آکسیجن کے اوپر -2 چارج ہے. ٹھیک ہے, ایک آکسیجن کے اوپر -2 چارج ہے, تو 7 کے اوپر کیا ہوگا, -14. ٹھیک ہے, تو اب کرومیم کے کیا ہونا چاہیے کہ ایز اے ہول ہمارے پاس -2 آنسر باہر آ جائے. تو کرومیم کے اوپر ٹوٹل +12 چارج ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تاکہ -14 اور +12 دونوں سولو ہو کے ہمارے پاس -2 آ رہا ہے. اب +12 جو ہے وہ 2 کرومیم کے اوپر ہے, تو ایک کرومیم کے اوپر کیا ہو جائے گا, +6. تو +6 سے +3 میں جا رہا ہے, تو ڈیکریز ان آکسیڈیشن سٹیٹ ہو رہی ہے, اور جب ڈیکریز ہے تو اس کا مطلب ہے یہ ریڈکشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کرومیم والا پارٹ ریڈکشن والا ہے. ناؤ سپلٹ دا ایکویشن انٹو 2 ہاف. دیکھیں یہ کرومیم والا پارٹ ہے ریڈکشن ہاف ریئیکشن, اور یہ ہمارے پاس آرسینک والا پارٹ ہے آکسیڈیشن ہاف ریئیکشن. ناؤ سیکنڈ اسٹیپ از بیلنسڈ ایچ ہاف ریئیکشن بائی میس اینڈ بائی چارج. ناؤ اسٹوڈینٹس ہم اس کو بیلنس کر لیتے ہیں بائی میس اینڈ چارج. کرومیم دیکھیں یہاں پر 2 ہیں اور پروڈکٹس میں 1 ہے, تو ہم اس کو یہاں پر 2 کر دیتے ہیں. اور 7 آکسیجنس کو بیلنس کرنے کے لیے ہم پروڈکٹ میں 7 واٹر مالیکیولز کی ہیلپ لے لیں گے, جس سے ہمارے پاس 7 × 14 ہائیڈروجن زیادہ ہو جائیں گے, جن کو ان دا فارم آف 14 پروٹونز جو ہیں ہم ریئیکٹنٹس میں لکھ لیتے ہیں. تو اب یہ ہمارے پاس ایکویشن بائی میس اینڈ چارج بیلنس ہو گئی ہے, سوری بائی میس بیلنس ہو گئی ہے. چارج کے لیے ہم اس کو یہاں پر چیک کر لیتے ہیں. ہمارے پاس یہ دیکھیں 14 اور یہاں پہ +1, تو یہ +14 اور کرومیم Cr2O7 -2 کے اوپر -2 چارج ہے, اور پروڈکٹ والی سائڈ پہ واٹر تو نیوٹرل ہے, اور کرومیم کے اوپر 2 اور یہاں پہ +1, تو +2 چارج ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر ہمارے پاس ہو جائے گا +12 اور یہاں پہ +2. اسٹوڈنٹس یہاں پہ بائی مسٹیک Cr+ لکھا گیا, لیکن یہ Cr+ نہیں تھا, +3 تھا. ٹھیک ہے, 3 × 6 ہے یہاں پر یہ, تو +6 ہمارے پاس +12 کے کیسے ایکول آ سکتا ہے, ود دا ہیلپ آف الیکٹران. اگر ہم ریئیکٹنٹ سائڈ پہ 6 الیکٹرانز ایڈ کرتے ہیں تو یہ بھی ہمارے پاس
6 हो जाएगा और प्रोडक्ट साइड पे भी चार्ज +6 हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर 6 इलेक्ट्रॉन्स ऐड कर रहे हैं और इस इक्वेशन को हम इस तरीके से लिखेंगे, नाउ वी विल बैलेंस ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। नाउ वी विल बैलेंस ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। देखिए हाइड्रोजन जो है वो 3 एटम्स हैं, ये भी बैलेंस है। वैसे हमें हाइड्रोजन को भी देखना नहीं है, हमें सिंपल जो अदर एटम्स हैं ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के अलावा सबसे पहले उनको बैलेंस करना है, ठीक है। आर्सेनिक बैलेंस है। अब ऑक्सीजन की तरफ आ जाएं, हाइड्रोजन एट द एंड खुद ही बैलेंस हो जाता है। तो यहाँ पर देखें 3 हैं और प्रोडक्ट में 4 हैं, तो हम क्या करेंगे 1 वाटर मॉलिक्यूल की हेल्प ले लेंगे और इसको हमने ऑक्सीजन बैलेंस कर दिया। अब टोटल हाइड्रोजन देखिए कितने हो गए, 3 और 2 5 और यहाँ पर कितने हैं 3। तो हम क्या करेंगे 2 जो हम हाइड्रोजन लगाएंगे वो इन द फॉर्म ऑफ प्रोटॉन हम ऐड करेंगे। तो अब यहाँ पर ये बैलेंस हो गया है बाय मास, ठीक है। तो अब हम रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के चार्जेस को देख लेते हैं। देखें रिएक्टेंट साइड पे हमें कोई चार्ज नजर नहीं आ रहा, ठीक है, और प्रोडक्ट साइड पे हमें ये इस मॉलिक्यूल पे कोई चार्ज नजर नहीं आ रहा, लेकिन हाइड्रोजन पे कितना है, सॉरी प्रोटॉन पे +2 चार्ज है, ठीक है। तो अब भी हमारे पास रिडक्शन हाफ रिएक्शन है, तो विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉन हम इसको कैसे बैलेंस करेंगे। अगर हम प्रोडक्ट में 2 इलेक्ट्रॉन्स डाल दें तो दोनों साइड पे चार्जेस इक्वल हो जाएंगे। तो ये देखें हम 2 इलेक्ट्रॉन्स ऐड कर रहे हैं और इस इक्वेशन को हम इस तरीके से लिख लेंगे। तो स्टूडेंट्स नाउ थर्ड स्टेप इज वेरी इजी, हमने इलेक्ट्रॉन्स को इक्वलाइज करना है दोनों इक्वेशंस में। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन को कुछ भी नहीं करेंगे और सेकंड इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, होल इक्वेशन को, ठीक है। तो ये देखें मल्टीप्लाई इक्वेशन नंबर 2 विद 3, तो ये आपने लिखना है, ये जो स्टेटमेंट्स लिखी हुई हैं आपने साथ लिखना है, ठीक है। तो ये देखें अब इलेक्ट्रॉन्स बैलेंस हो गए हैं, ठीक है। और अब फोर्थ स्टेप में ये देखें सबके साथ हमने जो है वो मल्टीप्लाई किया है 3 को। अब हमारे पास फोर्थ स्टेप है, नाउ ऐड बोथ हाफ रिएक्शंस, दोनों को हम बैलेंस कर मतलब ऐड कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉन्स कट ऑफ हो जाएंगे, 6 प्रोटॉन 6 से कट ऑफ हो जाएंगे और 8 प्रोटॉन्स रह जाएंगे, ठीक है। 3 वाटर के साथ कट ऑफ हो जाएंगे और 4 वाटर मॉलिक्यूल्स रह जाएंगे और रिमेनिंग इक्वेशन को हम जो है वो लिख लेंगे। नाउ दिस इज बैलेंस्ड इक्वेशन बाय मास एंड चार्ज। ओके स्टूडेंट्स, तो आई होप सो आपको तमाम स्टेप्स समझ आ गए होंगे। इफ़ यू स्टिल हैव एनी क्वेश्चन तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नाउ द लास्ट एंड इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस लेक्चर दैट इज एग्जाम क्वेश्चंस। 2019 फाइनल एग्जाम में हमारे पास जो है वो ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, व्हाट इज एडेड विद सल्फर इन ऑर्डर टू बैलेंस द फॉलोइंग इक्वेशन। तो देखें अब प्रोडक्ट साइड पे 2 हाइड्रोजन है, तो रिएक्टेंट साइड पे जाहिर बात है हमें 2 प्रोटॉन्स ऐड करने पड़ेंगे और चार्ज बैलेंस करने के लिए 2 इलेक्ट्रॉन्स भी डालने पड़ेंगे, ठीक है। तो इट मींस कि ऑप्शन डी इज करेक्ट। 2019 फाइनल एग्जाम इवनिंग पेपर में हमारे पास ये इक्वेशन बैलेंस करने के लिए आई हुई है, जो हमारे पास एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 12 का पार्ट F है, ठीक है। 2018 फाइनल एग्जाम में हमारे पास क्वेश्चन आया है, राइट ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन हाफ रिएक्शंस फ्रॉम द फॉलोइंग। तो इसमें आप वैसे ही देखने से, आयरन के देखने से ही बता सकते हैं कि आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज कर रही है, तो ये कौन सा हो जाएगा, इंक्रीज वाला ऑक्सीडेशन होता है, तो ये वाला हाफ ऑक्सीडेशन हो जाएगा और ये वाला हाफ जो है वो रिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल इन्होंने लिखने के लिए कहा है, लेकिन अगर आप बैलेंस भी कर देते हैं एक ही स्टेप में तो भी ठीक है। नेक्स्ट है 2018 सप्ली एग्जाम्स में हमारे पास क्वेश्चन है जो कि एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 12 का F पार्ट अगेन इस ईयर में भी रिपीट हुआ है। 2017 फाइनल एग्जाम इवनिंग पेपर में द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिक्वायर्ड टू बैलेंस द फॉलोइंग हाफ रिएक्शन, तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स ऐड करने पड़ेंगे। तो स्टूडेंट्स ये इक्वेशन देख के आपको पता चल रहा है रिएक्टेंट साइड पे कोई भी चार्ज नहीं है, ठीक है, 0 चार्ज है। अगर हम देखें रिएक्टेंट साइड पे 0 चार्ज है और प्रोडक्ट साइड पे जो है वो -2 और +4, ठीक है। इसको हल करेंगे तो +2, तो +2 को 0 के इक्वल लाने के लिए हमें -2 यानी 2 इलेक्ट्रॉन्स ऐड करने पड़ेंगे एंड ऑप्शन बी इज करेक्ट। 2017 फाइनल एग्जाम ओल्ड सिलेबस में हमारे पास एक क्वेश्चन आया है जो कि क्वेश्चन नंबर 12 का पार्ट H है, ठीक है, इसको सॉल्व करना है। 2017 सप्ली एग्जाम्स में हमारे पास क्वेश्चन आई है बैलेंस करने के लिए जो कि क्वेश्चन नंबर 12 का पार्ट E है। तो इसका मतलब है एक्सरसाइज क्वेश्चंस में से कितना ज्यादा मटेरियल जो है मतलब पूछा गया है, कितने ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम्स में। और अब तो ये जो चैप्टर है स्टूडेंट्स ये रिड्यूस सिलेबस की वजह से और भी कम हो गया है। तो अब तो आप आयन इलेक्ट्रॉन मेथड है या ऑक्सीडेशन नंबर मेथड है उसकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करें, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ सकते हैं और शॉर्ट में भी पूछे जा सकते हैं, क्योंकि सिलेबस जो है वो रिड्यूस हो गया।
تھینک یو سو مچ اسٹوڈنٹس فار واچنگ دس ویڈیو. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو لائک کر دیں, چینل کے بٹن کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ نیو آنے والے لیکچرز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو شیئر اٹ ود یور فرینڈس. تھینک یو.